नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं मरियम फातिमा वतन की आवाज़ में आप सभी का खैर मक़दम है। आइए नज़र डालते हैं आज की अहम खबर पर। के ज़माने में इंसाफ हुआ है, उसके बाद कोई लीडर पैदा हुआ है तो हमारा तेलंगाना का दूसरा महात्मा 1954 में केसीआर साहब पैदा हुए, जिन्होंने तेलंगाना वापिस खींच कर लाया, लाकर तेलंगाना में अमन कायम किया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज एक इंतखाबी जलसे में रियासत तेलंगाना के होम मिनिस्टर ने एक ऐसा बयान दिया जो समझिए कि इस्लामी रूह और ईमान के खिलाफ बयान दिया। ऐसा लगता है कि तेलंगाना के होम मिनिस्टर के रूहानी और मजहबी पेशवा रियासत के चीफ मिनिस्टर श्री चंद्रशेखर राव को उन्होंने बना लिया है। इस्लाम से, इस्लामी तारीख से, मुसलमानों से दूर का भी उनका अब कोई ताल्लुक नजर नहीं आता। मुसलमाना ने तेलंगाना को इस बयान पर जो होम मिनिस्टर ने एक इंतखाबी जलसे में दिया है उस पर गौर व फिक्र करने की जरूरत है। उन्होंने बयान में ये कहा, नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, सैयदना उमर बिन खत्ताब जो खुलफाए राशिदीन में दूसरे खलीफा हैं, उनकी इंसाफ परवरी का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि हजरत उमर के बाद अगर कोई इंसाफ करने वाला हुक्मरां है तो वो 1954 में चंद्रशेखर राव पैदा हुए। तो ये बयान इंतहाई काबिल मजम्मत और ईमान के हिसाब से काबिल गिरफ्त है। हजरत उमर से किसी को मिलाना, हजरत उमर की शख्सियत और हजरत उमर के ईमान का समझिए कि तकाबुल किसी और से करना और इंसाफ की बात किसी और से मिला देना, ये मुसलमान का न शेवा है न उसका ईमान है। याद रखिए कि सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ताल्लुक से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, ला नबिया बादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं है और अगर मेरे बाद नबुव्वत का सिलसिला जारी रहता तो उमर नबी होते। तो हजरत उमर का ये मकाम, हजरत उमर का ये मर्तबा था। और फिर इश्क़ रसूल में हजरत उमर का ये मकाम था कि जब हजरत उमर को इत्तला मिली कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से रुखसत हो गए हैं, अब दुनिया में मौजूद नहीं है, तो आपने तलवार निकाल ली थी कि कोई ये कहे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब नहीं रहे तो मैं उसकी गर्दन उड़ा दूंगा। तो ये इश्क के समझिए के मनाजिर थे। और फिर हजरत उमर ने दो सुपर पावर को शिकस्त दी थी। उस जमाने के ये सुपर पावर खैसर और किसरा थे, जिनकी दुनिया में तूती बोलती थी। वो हजरत उमर ने उन दोनों सुपर पावर को शिकस्त दी। हजरत उमर की ठोकरों में खैसर और किसरा के तख्त ताज आकर पड़ गए थे। और फिर ये इंसाफ की बात कर रहे हैं तो इतना अजीम शान खलीफा जब चलता तो समझिए न उसकी कोई सिक्योरिटी होती, न उसके रहने के लिए कोई बड़ा महल था, पैवन ज़दा लिबास पहना हुआ वो तन्हा समझिए कि फिरता और घूमता था। क्या आज के हुक्मरां या फिर खुलफाए राशिदीन के बाद कोई ऐसा पैदा हुआ है? सिर्फ एक उमर बिन अब्दुल अजीज का दौर है जो समझिए कि वो खुलफाए राशिदीन के दौर की याद मुसलमानों को दिलाया कोई 500 साल के बाद। तो खुलफाए राशिदीन का इंसाफ और खुलफाए राशिदीन के दौर का तकाबुल आज के ये छूट मक्कार और दगाबाज हुक्मरान
جو مسجد کو گراتے ہیں تو کہتے ہیں کہ مسجد پر ڈبری گرنے سے ایک حصہ شہید ہوا ہے. یہ ایسے حکمراں ہیں اور انصاف کی بات کر رہے ہیں. 9.5 سال میں کون سا انصاف مسلمانوں کے ساتھ کیا گیا؟ میں نے کل ہی اپنی پریس کانفرنس میں گنا چکا ہوں کہ کتنا زبان کی پابندی چیف منسٹر نے کی اور کتنا انصاف مسلمانوں کے ساتھ کیا گیا. یاد رکھیے کہ خلفائے راشدین ہمارے لیے ایک نمونہ حیات ہے اور خلفائے راشدین کے عظمت اور ان کی شان میں ذرہ برابر بھی گستاخی، چاہے وہ حضرت ابوبکر ہو، حضرت عمر ہو، حضرت عثمان ہو اور علی شیر خدا ہو، ہم برداشت نہیں کر سکتے. اور نہ صحابہ اکرام کی شان میں کوئی گستاخی ہم برداشت کر سکتے. یہ ایک نئے بلبل نکل گئے ہیں. ہاں، اقتدار کا نشہ یا دنیا کی چاہت ان کو اتنی سمجھیے کہ پیدا ہو گئی ہے کہ حضرت عمر میں اور آج کے چیف منسٹر میں ان کو کوئی سمجھیے کہ تمیز سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ انصاف کے لیے حضرت عمر کے بعد دنیا میں صرف یہی ایک حکمراں آیا، نعوذ باللہ من ذالک. نہ انہوں نے مغلیہ سلطنت کو پڑھا، نہ غلامان خاندان کی حکومتوں کو انہوں نے پڑھا، نہ دنیا کی تاریخ سے یہ واقف ہیں کہ انصاف کے کیسے کیسے پرچم مسلمانوں نے دنیا میں کھولے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی حضرت عمر بن خطاب کے انصاف کے الف کی 7 طبق میں بھی اگر چلے جائیں تو اس کی ایک گرد کے برابر بھی آج کے دور کے حکمراں نہیں ہو سکتے. لیکن ایمان کو اس طرح سے سر بازار بیچا جا رہا ہے، اس طرح سے اقتدار کی لالچ ان کو ستا رہی ہے، اس طرح سے لوگوں کو سمجھیے کہ صاحب اپنے روحانی اور سمجھیے کہ مذہبی امام جس کو یہ مان لیے ہیں ان کی تعریف میں اس طرح کے پل باندھ رہے ہیں. یہ تو غلو کی کیفیت سے بھی آگے نکل جانے والی بات ہے. یعنی محبت کا جو غلو ہے وہ غلو کی کیفیت سے بھی آپ آگے نکل گئے. مسلمانان تلنگانہ ہی نہیں بلکہ ہندوستان کا ہر مسلمان ہوم منسٹر کے اس بیان کی شدید مذمت کرتا ہے اور ان کو معافی چاہنے کی بات کرتا ہے. میں یہاں کوئی سیاسی بات نہیں کروں گا کہ کس کو اکھاڑ پھینکنا ہے اور کس کو رکھنا ہے. کیسے غلاموں کو پیدا کیا ہے یہاں کا چیف منسٹر، مسلمان اس کا اندازہ لگا لے. کتنا انصاف مسلمانوں کے ساتھ چیف منسٹر نے کیا ہے. دیجیے ناظرین، اب اجازت، ملتے ہیں اگلی اہم خبر کے ساتھ. تب تک کے لیے ہمارے چینل وطن کی آواز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اللہ حافظ.